अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। एक ज़माना था जब पाकिस्तान में सिर्फ पीटीवी का ही राज था। लोग सरकारी चैनल के ड्रामा से लुत्फ़अंदोज़ हो पाते थे, मगर फिर दौर बदला। निजी चैनल्स की आमद के बाद मुसाबिकत बढ़ी और हर एक को नाज़रीन की तवज्जो हासिल करने के लिए अपने मयार को बेहतर बनाना पड़ा। नाज़रीन की नज़रें अपने चैनल तक महदूद रखने के लिए हर एक ने ड्रामों पर ख़ास तवज्जो दी। तो निजी चैनल्स खास तौर पर हम टीवी ने गुज़िश्ता चंद सालों के दौरान काफ़ी मयारी ड्रामास पेश किए। आज की वीडियो में हम आपको हम टीवी के ब्लॉकबस्टर ड्रामास के बारे में बताएंगे। काउंटडाउन शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल कंकर 2013 का पाकिस्तानी टेलीविज़न ड्रामा सीरियल था जो हम टीवी पर 31 मई 2013 से लेकर दिसंबर 2013 के दौरानिए में नशर हुआ। इसके हिदायतकार आबिस रज़ा और लिखारी उमेरा अहमद हैं, जबकि मरकज़ी किरदार फ़हद मुस्तफ़ा और सनम बलोच थे। ड्रामे में एक ऐसी खुदमुख्तार औरत दिखाई गई जो सरकारी निज़ाम के तहत चलने वाले मुआशरे की सोच और ख्वाहिशात के आगे झुकने को तैयार नहीं थी। इस पाकिस्तानी प्राइम टाइम सीरियल कंकर का मरकज़ी किरदार किरण नामी एक बहादुर औरत है जो अपने मिजाजी खुदा के खिलाफ खड़ी होकर अपने हुकूक की जंग लड़ती है। जुल्म का शिकार बनने की बजाय ये खुद को काफ़ी ज़्यादा मजबूत करती है। इस ड्रामा सीरियल की कहानी उन ख़वातीन के लिए उम्मीद की किरण है जो घरेलू तशद्दुद का शिकार हैं। वैसे कंकर हकीकत से बहुत दूर है। हकीकी ज़िंदगी में अदनान के किरण से शादी के हवाले से दूसरे ख्यालात होते। माँ सिवा सब कुछ चांदी की थाली में रखकर किरण को पेश किया गया। इस ड्रामा सीरियल को उमेरा अहमद ने लिखा था। ड्रामा सीरियल अकबरी अस्करी एक पाकिस्तानी ड्रामा है जो डिप्टी नज़ीर अहमद के पहले उर्दू नावल मिरतुल उरूस का जदीद वर्जन है। यह ड्रामा सीरियल साल 2011 में हम टीवी पर अकबरी अस्करी के नाम से पेश किया गया। इसमें अकबरी का मरकज़ी किरदार सनम बलोच ने और अस्करी का किरदार हमायमा मलिक ने किया, जबकि इमरान अब्बास नकवी ने अकबर और फवाद अफजल खान ने असगर का किरदार अदा किया। इस नए वर्जन का स्क्रिप्ट फायजा इफ्तिखार ने लिखा है। ड्रामा कॉमेडी, रोमांस और हल्के फुल्के मज़ाक का इम्तिजाज है। कहानी मेन किरदारों के गिर्द घूमती है। मेन किरदार असगर जबकि एक ज़हीन नौजवान है, लेकिन इसकी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं। पसंदीदा मशगला लड़कियों के पीछे भागना, जबकि इसके वालिदैन और घर वाले इसे एक बेकार इंसान समझते हैं। इस लाउबाली नौजवान को कामयाबी के लिए शॉर्टकट की ज़रूरत है और इस मकसद के लिए ये कुछ भी करने को तैयार है। वो एक ऐसी अमीर लड़की से शादी करने का ख्वाहिशमंद है जो इसे इसके गांव से निकालने में मदद दे। मिरतुल उरूस उर्दू ज़ुबान का पहला नावल है जिसे 1869 में शाया किया गया था। नावल पर मबनी एक ड्रामा इसी नाम से पीटीवी में नशर किया गया। ड्रामा सीरियल दिल दिया दहलीज रिफत सिराज के नावल पर मबनी ड्रामा दिल दिया दहलीज हम टीवी का ब्लॉकबस्टर ड्रामा था जो साल 2006 में ऑन एयर हुआ। ये 73 इकसात पर मुश्तमिल था। इसकी डायरेक्शन यासिर नवाज ने की है। ड्रामे में किरदारों की भरमार है। बुनियादी तौर पर ये एक लड़की रोशना की कहानी है जिसे घर में रोशनी के नाम से पुकारा जाता है। ये कहानी जाकिरदाराना निज़ाम के पसे मंज़र में लिखी गई। रोशना की वालिदा बचपन में फौत हो गईं। उसके वालिद एक अहम सरकारी अहदे पर फाइज थे जिसकी बिना पर वो इसे कम ही वक्त दे पाते थे। गो कि रोशनी की परवरिश मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम में दीगर कज़न्स और रिश्तेदारों की मौजूदगी में हुई, लेकिन वालिदैन की कमी और उनकी अदम तवज्जुही को उसने हमेशा महसूस किया। अपनी हवेली के एक अहम नौजवान मुलाजिम अब्दुल बारी को पसंद भी करने लगती है। अब्दुल बारी एक सुलझा हुआ, समझदार और शरीफ आदमी था जिसने रोशनी को कभी हौसला अफजाई नहीं की। जो कहानी आगे बढ़ती है इसमें कई नए किरदार शामिल हो जाते हैं। रोशनी की खाला जो रोशनी से मिलने आती हैं, वो उसके वालिद से शादी करके उसकी माँ बन जाती हैं। उसके बाद जब वो अपनी बहन की मौत के असबाब जानने की कोशिश करती हैं तो उन पर यह हकीकत आश्कार होती है कि उनकी बहन जिंदा है, ताहम तमाम ख़ानदान वालों के लिए वो मर चुकी हैं। यही बात उनकी औलाद को भी बताई गई। गोया रोशनी माँ की मौजूदगी के बावजूद भी बेटी बिन माँ के रह रही है। कहानी में कई उतार चढ़ाव आते हैं। कहानी इंतहाई मायूस कुन सूरत हाल में रोशनी को खुदकुशी पर मजबूर कर देती है। इस ड्रामे में भी औरतों के कई रूप देखने को मिलते हैं, जैसे कि रोशनी
ایک محروم اور باغی بچی، ماہین خالہ، اور پھر ایسی ماں جسے اولاد سے جدا کر دیا گیا۔ ڈرامہ سیریل شہرزاد۔ شہرزاد ایک روحانی کہانی ہے۔ پاکستانی ڈرامہ سیریل عمیرہ احمد کی تخلیق۔ یہ ڈرامہ سیریل پہلی دفعہ سال 2012 میں ہم ٹی وی پر نشر ہوا۔ ڈرامے نے لوگوں کے دل و دماغ پر ایک خاص اثر کیا۔ شہرزاد ناقدین کی نگاہ میں بھی مقبول ہوا۔ ماہرہ خان ڈرامے کی مرکزی اداکارہ ہیں۔ ڈرامے کو نشر ہوئے کئی سال بیت گئے ہیں، مگر آج بھی یہ لوگوں کے دلوں میں زندہ ہے۔ ڈرامے میں بتایا جاتا ہے کہ کیسے انسان سب کچھ بھول بھال کر، حتیٰ کہ اپنے خدا کو بھی بھول کر، ان چیزوں کی پرستش میں لگ جاتا ہے جو اسے کبھی نہیں ملنا ہوتی۔ اس ڈرامہ سیریل میں صوفی ازم کو پروموٹ کیا گیا، جبکہ ڈرامے میں ماہرہ خان اور محب مرزا کی اداکاری کو بھی سراہا گیا۔ ڈرامہ سیریل میرے قاتل میرے دلدار۔ میرے قاتل میرے دلدار ہم ٹی وی کا بلاک بسٹر رومانٹک ڈرامہ سیریل ہے، جس میں جاندار اداکاری نے مہوش حیات کو شہرت کی بلندیوں پر پہنچا دیا۔ اس ڈرامے کے لیے انہیں لکس اسٹائل ایوارڈ کی بہترین اداکارہ بھی نامزد کیا گیا۔ یہ سال 2011 سے سال 2012 کے درمیان آن ایئر ہوا۔ ڈرامہ عالیہ بخاری کے ناول پر مبنی تھا اور اسے ڈائریکٹ عاصم علی نے کیا۔ احسن علی نے ڈرامے میں کمال کی اداکاری کی۔ ڈرامہ سیریل میں عبدالقادر ہوں۔ میں عبدالقادر ہوں اپنے دور کا مقبول ترین ڈرامہ تھا، جس کی کہانی انتہائی منفرد تھی۔ یہ ڈرامہ ثروت نذیر کی تحریر تھی اور اسے بابر جاوید کی ڈائریکشن سے بنایا گیا۔ اس ڈرامے سے فہد مصطفیٰ کو کافی زیادہ شہرت ملی۔ ڈرامے کی کہانی ایک لڑکے کے گرد گھومتی ہے جو عشق حقیقی کو پا کر زندگی کا مقصد پا لیتا ہے۔ ڈرامہ سیریل میرا نصیب۔ سمیرہ افضل کا لکھا یہ ڈرامہ سیریل سٹار کاسٹ سے سجا ہوا تھا، جس میں بشریٰ انصاری، روبینہ اشرف، سمینہ پیرزادہ اور ساجد حسن قابل ذکر ہیں۔ ہم ٹی وی پر نشر ہونے والا یہ ڈرامہ سائرہ یوسف کے کیریئر کا کامیاب آغاز ثابت ہوا۔ اسے پاکستان بھر میں انتہائی مقبولیت نصیب ہوئی۔ اس ڈرامہ سیریل میں صنم سعید نے مرکزی کردار نبھایا۔ ان کے ہمراہ سائرہ شہروز نے مرکزی کردار نبھایا اور سائرہ سے قبل یہ کردار ماہرہ کو آفر ہوا تھا۔ عمران عباس نے ڈرامے میں جاندار اداکاری کی اور ان کا کردار بھی معمول سے زیادہ ہٹ کر تھا۔ ڈرامہ سیریل میں دکھایا گیا کہ عمران اپنی بیوی شازیہ کو تشدد کا نشانہ بناتے ہیں اور اپنی سالی پر بری نظر رکھتے ہیں۔ یہ ڈرامہ انڈین ناول سے ماخوذ تھا۔ ڈرامہ سیریل داستاں۔ ایک دہائی قبل بننے والے ماضی کے مقبول رومانٹک ڈرامہ سیریل داستاں کو بے پناہ شہرت ملی۔ فواد خان، صبا قمر، احسن خان اور صنم بلوچ جیسی کاسٹ پر مبنی اس کامیاب ڈرامے کو سال 2010 میں ہم ٹی وی پر نشر کیا گیا۔ ڈرامے کی کہانی نے پاکستان اور بھارت سمیت دیگر ممالک میں بھی شہرت حاصل کی۔ بانو کا کردار صنم بلوچ جبکہ حسن کا کردار فواد خان نے نبھایا تھا۔ دونوں متحدہ ہندوستان کے شہر لدھیانہ میں رہتے ہیں، جو اس وقت بھارتی ریاست پنجاب کا ایک شہر ہے۔ ڈرامے کے دوران دونوں ہی محبت کرنے والے الگ الگ وطن میں چلے جاتے ہیں اور یہیں سے ڈرامہ انٹرسٹنگ ہو جاتا ہے۔ ڈرامہ سیریل دل مضطر۔ 2013 میں نشر ہونے والا دل مضطر عالیہ بخاری کی تحریر تھی، جسے شہزاد کشمیری نے ڈائریکٹ کیا تھا۔ یہ ڈرامہ مومنہ درید کی پروڈکشن تھی، جبکہ اداکاروں میں شامل ہیں صنم جنگ، عمران عباس، ثروت گیلانی، ہمایوں سعید، صبا حمید، شکیل احمد، محسن گیلانی، رابعہ نورین اور شمیم ہلالے۔ اس ڈرامہ سیریل کی کہانی صلہ نامی لڑکی کے گرد گھومتی ہے۔ صلہ زمان اور سفینہ کی اکلوتی بیٹی ہے، جبکہ عدیل اپنی ماں کے ہمراہ ان کے گھر کی انیکسی میں مقیم ہوتا ہے۔ عدیل کے انکار کے بعد صلہ گھر سے فرار ہو جاتی ہے، جس کا الزام عدیل پر جاتا ہے۔ ڈرامے میں آپ دیکھیں گے کہ رفتہ رفتہ اسے صلہ سے محبت ہو جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل ہم سفر۔ ہم سفر ایک پاکستانی ٹی وی ڈرامہ ہے، جس کے ہدایت کار سرمد سلطان کھوسٹ ہیں۔ یہ ڈرامہ فرحت اشتیاق کے ناول ہم سفر پر مبنی ہے۔ یہ سب سے پہلے 14 ستمبر 2011 سے 3 مارچ 2012 تک ہم ٹی وی پر نشر ہوا۔ اس کی کہانی شادی شدہ جوڑے کے گرد گھومتی ہے۔ یہ خرد نامی لڑکی کی کہانی ہے، جو اشر کی زندگی کا حصہ بن جاتی ہے۔ اشر کی ماں خرد کو اشر سے دور کرنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن بعد میں سب کچھ الٹ ہو جاتا ہے۔ اس ڈرامے نے بھی بین الاقوامی سطح پر شہرت حاصل کی۔ ہم ٹی وی کے فیس بک پیج
اور اس ڈرامے کے ہزاروں شمالی امریکی اور یورپی مداح ہیں، ناظرین جن میں سے بڑی تعداد کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے بہت سارے پاکستانی ڈراماز دیکھے لیکن ہم سفر جیسا کوئی ڈرامہ نہیں تھا۔ اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ ہمیں کامنٹس میں بتانا ہرگز مت بھولیے گا۔